बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान राजा हारून। आप देख रहे हैं ज़मीन न्यूज़। ज़मीन न्यूज़ के इस प्रोग्राम में आज हम आपको बजट 2023-24 के अंदर रियल एस्टेट के सेक्टर के ऊपर कौन से टैक्सेस लगने जा रहे हैं, FBR ने क्या पॉलिसी बनाई है और रियल एस्टेट इंडस्ट्रीज़ क्या सोच रही है, इस तमाम तर गुफ्तगू के लिए हमने जिस शख्सियत को आज मदऊ किया है उनका नाम है सरदार ताहिर महमूद, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान रियल्टर के प्रेसिडेंट है। जो चंद दिन के अंदर बजट जो है वो टेबल भी हो जाएगा। इसके अंदर बास गश चल रही है कि रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर टैक्सेस जो पहले लगे हुए हैं, फाइलर के ऊपर 4%, नॉन फाइलर के ऊपर 11% का टैक्स, और ये खबरें चल रही हैं कि ये टैक्स इंक्रीज़ हो जाएगा और मज़ीद टैक्स की शरह का इजाफा हो जाएगा। आगे रियल एस्टेट मार्केट के अंदर काम नहीं है, आप इसको कैसे देखते हैं? थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपका। जो माली साल 2023-2024 के लिए जी। बजट प्रपोजल्स हैं वो ऑलमोस्ट तैयार हो गई हैं और बजट जो है वो जून में 6 जून तक आ जाएगा। इस हवाले से जो हमारे कंसर्न्स हैं और जो गवर्नमेंट के हलकों में बातचीत चल रही है कि इसको मज़ीद टैक्स जो है वो टैक्स रेट जो है वो मज़ीद बढ़ाया जाए। जो फाइलर नॉन फाइलर का 236C और जो 236K है, इसको मज़ीद बढ़ाने के बारे में जो है वो कोशिश की जा रही है कि इस बजट में, चूँकि हम ये बजट IMF प्रोग्राम के अंदर दे रहे हैं और IMF ने वेट करना है तो ही ये जो बजट है हमारी गवर्नमेंट पेश कर सकती है। तो इसमें अगर इजाफ़ा किया गया तो इससे जो ऑलरेडी हमारी डिप्लेटेड इकॉनमी है उसके ऊपर मज़ीद असरात पड़ेंगे और ये बोझ ये मार्केट बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, हमारी मार्केट क्रैश कर जाएगी, जो कि किसी भी तौर से हम ना 7E की वजह से हमारे मुल्क में लोगों ने इन्वेस्टमेंट कम कर दी है, हम लोगों से रेंट डिमांड कर रहे हैं, जबकि बाकी मलेशिया हो, टर्की हो, दुबई हो, बाकी जगहों के ऊपर इस वक्त आपको इंसेंटिवाइज़ किया जा रहा है और पैसे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए रेंटल ऑप्शंस ऑफ़र किए जा रहे हैं। तो हम इस सूरत हाल से निपटने के लिए बेहतर पॉलिसी देने की ज़रूरत है। अगर इस बजट में गवर्नमेंट ने बजाय रिलीफ देने के मज़ीद टैक्सेस की शरह में इजाफ़ा किया तो ये एक मैं समझता हूँ कि अपनी मुल्क के साथ भी और हमारी इकॉनमी के साथ भी और हमारी इस रियल एस्टेट की तमाम मार्केट, जिसमें कि छोटे से छोटा घर बनाने वाले से लेके प्रोजेक्ट्स बनाने वाले तमाम लोग शदीद तरीके से मुतासर होंगे। एवेल्यूएट किया जाता है, रीवैल्यूएशन होती है उसकी। इस साल भी एवेल्यूएट किया जा रहा है। इस एवेल्यूएशन टेबल्स के अंदर कितने कुछ रेट जो है वो इंक्रीज़ होने जा रहे हैं और आपकी तरफ से क्या लाएअमल इख्तियार किया गया है और आपने क्या सिफारिशात रियल एस्टेट इंडस्ट्रीज़ के नुमाइंदे होने की हैसियत से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को दी हैं? जी, वैल्यूएशन टेबल के लिए कमेटीज़ फॉर्म हो चुकी हैं और जैसे लास्ट टाइम हुआ था कि हमने एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट किया था और उसके बाद वैल्यूएशन जो है वो रिवाइज़ हुई थी और वैल्यूएशन में वो पहले 4 साल तक नहीं हुई और 4 साल के बाद दोबारा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हमारे साथ बैठ के वैल्यूएशन टेबल को स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से अक्रॉस द पाकिस्तान रिवाइज़ किया था। इस दफ़ा भी फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से और इस्लामाबाद स्टेट जेट एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से हमने अपने रेलिवेंट सेक्टर्स के अंदर तमाम जितनी भी हमारी रेलिवेंट एसोसिएशंस हैं रियल स्टेट की, उन तमाम नुमाइंदों के ऊपर मुश्तमिल कमेटीज़ तमाम RTOs में प्रपोज़ की और उन्हीं का ही फाइनल जो कमेटीज़ कॉन्स्टिट्यूट हुई हैं उन लोगों को उसके अंदर शामिल किया गया है। अब वो लोग अपनी वर्किंग कर रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं। हम इस्लामाबाद में हमारी कल मीटिंग थी जिसके अंदर हमने उसके ऊपर जी। बहुत सारा काम किया। इससे पहले हमने FBR के हुकाम के साथ बैठ के इसके ऊपर काम किया और जो रेट्स उन्होंने प्रपोज़ किए हैं वो हमारे पास आए और जो रेट हम समझते हैं उसके ये रियलिस्टिक अप्रोच है तो उन रेट्स के ऊपर हम काम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमारा एग्रीमेंट जिस बात के ऊपर होगा तो वही रेट इंशाल्लाह हम फाइनलाइज कराएंगे। लेकिन इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप वैल्यूएशन टेबल को रिवाइज करते हैं, टैक्सेस की शरह में इजाफा नहीं होना चाहिए। आप टैक्सेस की बेस को ब्रॉड करें, वैल्यूएशन को हम रिवाइज करेंगे और पहले से जो मार्केट में एप्रिसिएशन आई है उसके मुताबिक हम इसको रियलिस्टिकली
اس میں اس کو کسی حد تک بڑھانے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن اگر آپ ویلیویشن بھی ریوائز کریں اور ٹیکسز کی شرح میں بھی اضافہ کریں تو یہ ڈبل امپیکٹ آئے گا اور ہماری اکانومی بالکل بیٹھ جائے گی، ہمارا ریئل اسٹیٹ کا سیکٹر بالکل بھی پرفارم نہیں کر پائے گا۔ آپ کی طرف سے چیزیں پٹ ہو رہی ہیں، اگر کسی جگہ پہ ڈیڈ لاک آ جاتا ہے، جیسے ماضی میں بھی ہم نے دیکھا تو آپ کی طرف سے سفارشات پیش کی گئی تھی، گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے نیگوشیٹ نہیں ہو چکا تھا، اگر ایسی صورتحال ہوتی ہے تو کیا آپ کے پاس کیا لائے عمل ہے؟ کیا آپ کسی احتجاج کی کال دیں گے؟ کیا کریں گے آپ؟ ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ آف پاکستان کی پالیسیز کو فالو کریں، قانون کو کا احترام کریں، لیکن ساتھ ساتھ ہم گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی چاہیے کہ جو یہاں پر کام اور کاروبار کرنے والے لوگ ہیں جو کم رہ گئے ہیں، انڈسٹری ہماری کوئی بنگلہ دیش چلے گی، کوئی سری لنکا چلے گی، کوئی افریقن کنٹریز کے اندر لوگ چلے گئے، بجلی ہمارے پاس نہیں، گیس ہمارے پاس نہیں، اتنی مشکل حالات کے باوجود جو لوگ اس پاکستان میں کاروبار کر رہے ہیں وہ کسی جہاد سے کم نہیں ہے، تو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے، نہ کہ آپ ان کو اس حد تک تنگ کریں کہ لوگ تو اس وقت اگر آپ کے پاس کوئی 200 ملین، 300 ملین، 400 ملین یا 500 ملین روپیز ہیں تو آپ کو بہت سارے کنٹریز پوری فیملی کو آفر کر رہے ہیں، پاسپورٹ آفر کرتے ہیں، نیشنلٹی آفر کر رہے ہیں، تو اس مشکل حالات کے باوجود ہم اپنے ملک میں رہنا چاہتے ہیں، ہم اپنے ملک میں کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ہمیں اس میں اس خدارہ اتنا تنگ نہ کیا جائے۔ آخری آپشن ہمارے پاس پروٹیسٹ ہی ہے کہ ہم سڑکوں پر آ کر شدید احتجاج کریں گے اگر ہماری سفارشات کو نہ مانا گیا اور ارریلسٹیکلی اس ٹیبل کو بھی ریوائز کیا گیا اور ارریلسٹیکلی ٹیکسز کی شرح میں بھی اگر اضافہ کیا گیا، تو یہ ہمارا کلیئر سٹانس ہے کہ ہم اس کے اوپر آواز اٹھائیں گے، ہم پیسفل پروٹیسٹ کریں گے، ہم کاروباری لوگ ہیں، ہم ڈیمانسٹریٹ کریں گے۔ آلریڈی ہمارے ملک کے اندر بہت سارا پولیٹیکل ٹرموائل چل رہا ہے، ہم نہیں چاہتے کہ ہم اس میں کوئی اضافہ کریں، یہ ملک ہمارا ہے، کاروبار کام کے ساتھ منسلک بے شمار وہ لوگ بے روزگار ہونے کا خطرہ ہے جو ان تمام انڈسٹری کے ساتھ بھی اور ہمارے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر 60 سے 70 جو انڈسٹریز ہیں ان میں کام کرنے والے لوگ مزدور، سکلڈ، انسکلڈ جتنے بھی لیبر ہیں، ان کا روزگار خراب ہو، تو اب گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے نیگوشیٹ کر کے ایسی پالیسی بنائے کہ ہم آپ کو ٹیکس بیس براڈ کر کے دیں گے، زیادہ ایریاز اس کے اندر شامل ہوں گے، ایف بی آر ریٹ زیادہ ایکسپینڈ ہوگا، نئی جتنے ہاؤسنگ کے پروجیکٹس ہیں ان کو شامل کیا جائے گا اور بیس براڈ ہوگی، آپ شرح میں اضافہ نہ کریں۔ تھینک یو سو مچ سردار صاحب۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا سردار طاہر محمود کا یہی کہنا تھا کہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری پاکستان کی وائڈ انڈسٹری ہے جو 23-24 کے قریب مختلف انڈسٹریز کو جو وہ رن کرتی ہے۔ مزید ان کا یہ کہنا تھا کہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری ریونیو جنریٹ کر کے بھی گورنمنٹ کو ایک اچھا ریونیو دیتی ہے، اور اس کے ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ ایویلیویشن ٹیبل کے اوپر بات ہو سکتی ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف گورنمنٹ ایویلیویشن ٹیبل کو بھی ری ایویلیویٹ کرے، ان کے ریٹ کو بھی انکریز کرے، اور یہاں پہ جو آلریڈی 4% 11% ٹیکس فائلر نان فائلر کے اوپر جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے اور اس کو بھی بڑھا دیا جائے۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری جو ہے اس کو چلنے دیا جائے تو یہ ملک کی ترقی کے لیے سازگار بھی ثابت ہوگی اور ملک کے لیے ریونیو بھی جنریٹ کرے گی۔ نیکسٹ پروگرام کے اندر آپ کو ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے حوالے سے کسی اور خبر کی یا کسی اور سوسائٹی کی انفارمیشن آپ کو دیں گے۔ اپنے میزبان راجہ اور ان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔